जम्मू कश्मीर सरकार बापत बोड़ चैलेंज तो यह कलदोद हो बासान तो जम्मू कश्मीर हुकूमत तरफ शरियत ब्रो सब कैबिना सब कमेटी अमे हवाल तश्कील दिन आय तो कमेटी वन आव तम गन 6 रेतन मज पन रिपोर्ट सरकारस पेश करें तत काबीना सब कमेटी तरफ आज पन रिपोर्ट सरकारस पेश कोरमुत काबीना वजीर सकीना यतुवन एक्सेस पे ये अमि जानकारी दिवान वोनमुत जे काबीना सब कमेटी तरफ रिजर्वेशनस हवाले पन रिपोर्ट सरकारस पेश करना आमुत तो कैबिनेट मीटिंग दौरान ये अमि हवाले हतमी फैसला निन तय पाओ चतस ये हिजब इख्तलाफ जमातों तरफ जम्मू कश्मीर सरकार नुक्तचीनी करान वन ये जम्मू कश्मीर हुकूमत तरफ रिजर्वेशन किस मामलस हवाले काबीना सब कमेटी तश्कील दिन आई ताहम चुन कमेटी तरफ पन रिपोर्ट सरकार पेश करना आमुत तत काबीना वजीर सकीना यतुवन अम कथ जानकारी दिम सब कमेटी यस तश्कील वजीर आला सिंद तरफ दिन आम तम पन रिपोर्ट रिजर्वेशनस हवाले सरकार पेश कोरमुत इन वलिस काबीना मीटिंग दौरान यी अमि हवाले हतमी फैसले ते निन। रिजर्वेशन हवाले काबीना सब कमेटी हुंद रिपोर्ट सरकार पेश तो काबीना वजीर सकीना यतुवन अमे हवाले तफसीलात फराहम करमित अत पे कत कर बाबत सन एग्जीक्यूटिव एडिटर इशफाक गवर तो वनकन फोन लाइन पे मौजूद। इशफाक, रिजर्वेशन मामलो योतान जम्मू कश्मीर मज वुचान तो सरकार बापत यह बोड़ चैलेंज वन तह बोड़ चैलेंज मगर हिजब इख्तलाफ जमातों तरफ पतमन कैंसन दोहन लगातार यह मामलो वतलावन तो वन सब कमेटी तरफ नसा मुकर्रर वक्तस अंदर पन रिपोर्ट पेश सरकार कर रिपोर्ट सरकार पेश सपुद तुंद क्या अमे हवाले वन तो सरकार बापत फैसले नुन कूता बिल्कुल अमीन आज आखिरी दो काबीनी सब कमेटी हुन रिपोर्ट सबमिट कर रियासत वजीर आला उमर अब्दुल्ला प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर दिसंबर 2024 अंदर अमे ऐलान कोरमुत कि 6 रेतन अंदर अंदर हसा कर काबीनी सब कमेटी 3 नफरन पे मुश्तमिल यथ अंदर सकीना यतु मैडम बस्ती सरबरा क्या सोशल वेलफेयर वजीर जावेद राना सब जम पे और जम पे ब्याक वजीर ते अमिक मेंबर बनाना आमुत और तिमन दिन आमुत कि तमाम स्टेक होल्डर तम रिजर्वेशन मामलस खिलाफ या रिजर्वेशन मामलन पे क्या मामला तम थवन तिमन ब्रोन और मीटिंग सपज और वन क्या काल ब्रोह आज आखिरी दो सकीना यतु पन्ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्सेस पे लिखमुत कि काबीना सब कमेटी बनावन आमुत रिजर्वेशन मामले बाबत तमो पन रिपोर्ट ड्राफ्ट कोरमुत लेकिन ये रिपोर्ट हसा यी काबीना ब्रोह कन थवन यम दो काबीनु इजलास गि यह वन क्या काल ब्रोह थोमुत लेकिन यम तलवा तंजीम यम स्टेक होल्डर्स अमिक तमो अमे मामलस नुक्तचीनी कर्म तो वोनमुत यह तुथु मामले इत पे पत्मो 6 रेतों पे बोजान कि काबीना कमेटी काम करान ताहम कत्या लट समखे तम कत्या लट कोर तमो क्या नसाव कहें वन लेकिन इत पे यह 6 रेत गि वन वो नव कैबिनेट मीटिंग तथ अंदर हसा दिन और कैबिनेट मीटिंग कम दो अत बारस अंदर कह क्लियरिटी यह इंतहाई अफसोसनाक कैसो तलबा तंजीमों तरफ वन आमुत सज्जाद गनी लोन सबन गोड़े अत पे एतराज कोरमुत कि हुकूमत संजीद रिजर्वेशन मामलस पे चतस रात यम सातन तहसीलदार नए तहसीलदार भर्ती अमल शुरू सपुद तथ अंदर रिजर्वेशन तो नॉन रिजर्वेशन मामल सपुद तथ पे वन हंगाम चलानी मुतलिक यम सात आज सारे नजर सकीना यतु पे कि क्या सो रिपोर्ट या मंजर आमस पे रिपोर्ट तमो तैयार कोरमुत कि बंद लिफाफस अंदर काबीना दिन तथ अंदर तमो यह वो कि रिपोर्ट हसा कर काबीना ब्रोह के पेश काबीना काबीना यह कमेटी चुनमुत और यह मैंडेट अम कमेटी कि कर काबीना ब्रोह कन अमुक यह पन रिपोर्ट पेश जरायो वोनमुत कि क्या तजवीज़ यम मुख्तलिफ लूकों तरफ दिन आमत मुख्तलिफ स्टेक होल्डर तरफ दिन आमत तमुक ख्याल थवन आमुत लेकिन बुनियादी तौर उस मसल कि बोड़ हिस्से नौकरियां सह रिजर्वेशन पे गसान और कम चंक तिमन लूकन खतर गसान यमन लूकन खतर यम जरूरत
تو تک پہ زیادہ کھانا پہل سپز یہ کینسو ذرائع پہ ون آمت لیکن تم پتہ کینسس کالس پیارن یوتھ تامت یہ رپورٹ منظر عامس. بالکل اشفاق ٲخرس پہ یژھو تۄہہِ نِش زانُن ییٚلہِ أسۍ جموں کشمیر حکوٗمتٕچ کتھ کران یا جموں کشمیر ہٕنٛز کتھ کران واریاہن معاملن حوالہٕ حالٕے وٕچھ اَسہِ عیٖد نماز دۄہ جامعہ مسجد سرینگرس منٛز دِتُکھ نہٕ عیٖد نماز ادا کرنہٕ کینٛہہ عمر عبداللہ آیہِ برونٛہہ کُن دوٚپُکھ اَسہِ نسا چھُنہٕ سمجھی یِوان یِم فٲصلہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِ یِوان ییٚتہِ وزیر اعلیٰ یِژھ کتھ وَنہِ تتہِ ہیٚکیٛاہ ریزرویشنس حوالہٕ موجوٗدٕ حکوٗمت کانٛہہ حتمی فٲصلہٕ نِتھ تہٕ فٲصلہٕ نیُن کوٗتاہ سخت آسہِ اَمہِ سرکار باپتھ. یتس کالس کت کرو ریزرویشن کس معاملس من چونکہ پارلیمنٹ آف انڈیا قانون پاس کورمت سنس اسمبلی اس دائرۃ اختیار سہ محدود یہ یونین ٹیریٹری اسمبلی ات زیادہ اختیار کی ہیکن کھانا چیز امپلیمنٹ کرت لیکن ضرور اخ پیغام اس لیفٹنٹ گورنر صبس دن یی تم پتہ وات سہ مرکزی وزارت داخلس تام اور تم پتہ ما ہیکہ فیصلہ براہ راست حکومت نی پنہ اند فیصلہ یہ قانون زانن ول لوگ تم ونان کہ یہ انتہائی مشکل تیوتہ سہل کی. بالکل اشفاق تہد سٹھا شکریہ خبرنامس مز اس روزن باپت یم سن ایگزیکٹو ایڈیٹر اشفاق گوہر یم زن ریزرویشن کس معاملس حوالہ کت کران تو سکینہ یتو یس زن کابینہ سب کمیٹی ہز سربراہ تمو ون ایکسس پہ یہ زانکاری دم کابینہ سب کمیٹی طرف پن حتمی رپورٹ اس زن سہ تمو سرکارس پیش کورمت تو ین ولس کابینہ اجلاسس دوران یہ حتمی فیصلہ تہ نن. پی ڈی پی طرف آج پہلگامس مز پروگرام سانز کرنا آمت یت مز پارٹی صدر محبوبہ مفتی تو دویمو لیڈرو علاوہ ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ سالانہ امرناتھ یاترا حوالہ محبوبہ مفتی پارٹی کمپین کرنس دس تل تب تمو عمر عبداللہ سرکار نقطہ چینی کران ونمت موجودہ حکومت عش عشرتس مز دہ گزاران یل زن عام لوگ مشکلن مز ہینچ آمت یل زن تمو مرکزی سرکارس منگ کر سیاحتی جائن پہ عائد کرنا آمت پابندی ہٹاونس حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن سیاحت ست وابستہ لوکن تہ راحت وات. سورے ہندوستان حریت کے دروازن پہ کت بات کرنے منسٹر کرل جاب عمر صاحب 50 MLA پارک گھن بند ممبر پارلیمنٹ سی دکاندار سوال MLA سو توت اکے دکان کرا مفتی صاحب دپیا بہ دم امس قشرس بیاکھ دکان امس گوس نون چائے تیل اکی جائے پہ ہن کی یہ دروگ تہ کٕنان خراب سودا تہ کران تہ کورو یہ دکانے بند دپو نسا أسۍ ہٮ۪مو أمۍ سٕے نِش وۄنۍ کٔرۍتو ٲش 4 ؤرین پٮ۪ٹھ چھُ یی میٹر تہ آبس تہ پونٛسہٕ پنٕنۍ چلاوان تم پنٕنۍ شٲہی چاہے پہلگام چاہے لنڈن چاہے باقی مگر تُہۍ چھِو کران شام تۄہہِ وننہٕ ورٲیی ٲسٕس بہٕ اوترٕ گٔمٕژ گورنر صٲبس أمِس ووٚن مےٚ دوٚپُس پارکہٕ ترٛٲیتو یَلہٕ تۄہہِ ما ووٚنوٕ وۄنۍ مگر مےٚ ووٚن دوٚپُس پارکہٕ ترٛٲیتو یَلہٕ کیٛازِ اگر نہٕ نیٚبرِم ٹوٗرِسٹ یِوان چھُ کٲشُر چھُ آسان بچہِ وچہِ ہٮ۪تھ یِوان مگر تورٕ اوس تٔمۍ سُنٛد جواب کہ امرناتھ یاترا گژھِنۍ امہِ پتہٕ ہسا ترٛاوو سورُے أسۍ یَلہٕ وۄنۍ صرف اکھ چیٖز وَنان کوئی شک نہیں ہے یہ امرناتھ یاترا یہاں کے کشمیری جو بھیڑ بکریاں چراتا تھا 250 سال پہلے اس نے اس کی خبر دی اور تب سے لے کے آج تک پہلگام کے لوگ اور امرناتھ یاترا کے لوگ ایسے کام کرتے ہیں ایسے چلتے ہیں. یہ کبھی موٹ بڑی پہلگام کے لوگوں نے زندہ رکھا ہے ہندو مسلم اتحاد کو. اگر ملک کے اندر مسلمانوں کو لنچ کیا گیا کہ تم نے کیا کھایا گھر میں مگر یہ وہ پہلگام ہے یہاں یاتری آئے اور کندھوں پہ یہاں کے لوگوں نے یاتریوں کو اٹھایا. یہاں انہوں نے گنگا جمنا تہذیب کو زندہ رکھنے والے پہلگام کے لوگ ہیں. آج میں پہلگام کے لوگوں سے بتانا چاہتی ہوں چاہے جتنی بھی فوج ہو جتنی بھی سیکورٹی فورسز ہو امرناتھ یاترا کے جو یاتری ہے ان کی رکھوالی آپ لوگوں کی ذمہ ہے.
ये आपकी जिम्मेदारी है, यहाँ के घोड़े वाले की जिम्मेदारी है। वादी कशीर पे ये वंदे भारत ट्रेन सर्विस शुरू सपज तक आज नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, सतीश शर्मा, नासिर असलम वोइन तो तनवीर सदक सलाह दोमो लीडरों अत मज सफर कोर्मुत। यथ दौरान यमो लीडरों तरफ वन आव यह ट्रेन सर्विस शुरू सपदन सत सयाहतस पोचर दिनस मज मदद मिले तत वात अमि सत आम लूकन सठे राहत। बढ़ती है और जहाँ जहाँ रोड नेटवर्क बढ़ता है वहाँ तरक्की भी पहुँचती है। आज बेहद खुशी है कि जिसका इंतज़ार हम इतने सालों से कर रहे हैं आज वो ख्वाब पूरा हो। खुशी इस बात की है कि जाफर शरीफ साहब जब रेलवे मिनिस्टर थे उन्होंने 100 करोड़ रखा, उससे ये उधमपुर और फिर ऐसा कटरा, उसके बाद वाजपेयी जी ने जो इस पे इंटरेस्ट लिया उससे ये और आगे बढ़ी और आज मोदी जी की सरकार में ये पूरा हो गया और हम आज इस रेल में सफर कर रहे हैं और उम्मीद करते हैं ये रेल हमारे लिए बरकतें और नियामतें लाएगी। टूरिस्ट आएंगे, हमारे लोग यहाँ से जा सकेंगे, आसानी से आ सकेंगे, साथ साथ हमारा मेवा जो है वो फौरन मुल्क के दूसरे हिस्सों में पहुँचेगा। मुंबई हो, चेन्नई हो, कोलकाता हो, पटना हो, हर जगह, लखनऊ हो, वो हमारा मेवा पहुँचेगा जिसका हमें ज़बरदस्त फायदा होगा। हम उम्मीद करते हैं कि ये ट्रेन न सिर्फ 2 वक्त चले, आगे इसके और भी जो है वक्त बढ़ाया जाए और ये रात को भी चले। इंशाअल्लाह हमें उसकी भी उम्मीद पहुंचा। इससे हमारे टूरिस्ट, हमारे पेशेंट्स, हमारे स्टूडेंट्स और कभी रास्ता बंद होने की वजह से इमरजेंसी सर्विसेज हमारी इम्पैक्ट होती थी, तो अब ऐसा नहीं होगा। और इट वॉज अ लॉन्ग पेंडिंग डिमांड, 83 से शुरू हुई और आज जाके पूरी हुई। और शुरुआत में भी मुख्यमंत्री साहब थे, आज भी वो थे, लेकिन आई होप ऑल द बेस्ट। थैंक यू। स्टेशन एंड कनेक्टिविटी इससे बहुत बढ़ेगी रेस्ट ऑफ इंडिया के साथ, टूरिज्म बढ़ेगा। लोगों कश्मीर की बहुत बड़ी मांग थी ये शुरू से, 10 साल लग गए इसको पूरा करते हुए और मैं उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें सफ़र करेंगे और इसका फ़ायदा उठाएंगे। फायदा होगा क्योंकि इससे इकोनॉमिक बूस्ट मिलेगा, हर सेक्टर को फायदा मिलेगा, चाहे वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो, चाहे वो टूरिज्म हो, चाहे वो कोई भी सेक्टर हो। हर आखिर वो दिन आ चुका है जब श्रीनगर से कटरा ट्रेन डायरेक्ट जाएगी। बहुत अच्छा रहेगा टूरिज्म के लिए, इकोनॉमी के लिए। और जो आम लोग सफ़र करते थे चाहे श्रीनगर से पूरे मुल्क में, और कभी कभी रास्ता बंद हो जाता था या कभी मौसम ख़राब होने की वजह से जो एयरफेयर्स है बहुत आगे बढ़ जाती थी, तो एक सहूलियत बनेगी चारों तरफ से लोगों के लिए। एक अच्छा एक स्टेप है और मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ जम्मू कश्मीर के लोगों को। और नायकपुरा कलगमस मज आज तम सात लोग दम फट सपदमित ये अकिस नौजवान सज लाश मशकूक हालतस मज लबन आई। वन सुहेल यूसुफ मलिक नाउक नौजवान पन्नस कमरस मज खुदकशी हंदिस हालतस मज लबन आमुत यम पत पुलिस तरफ लाश पोस्टमार्टम बापत निन आई। यल जन तमाम लवाजमात पूरे करने पत लाश लवाकिन आखिरी रसूमातों बापत दिन आमज। यपर पुलिस तरफ मामले सवाल केस दर्ज कर मजीद तहकीकात शुरू करने आमद।
ٹریول ایجنٹس ایسوسیشن آف انڈیا اخ وفد یہ وادی ہندس دورس پہ تتہ ایسوسیشن صدر سنیل کمارن گلستان نیوز ست کت کران وونمت تمو وادی ہندین تمام تمن لوکن ست کت کرمز یم زن سیاحت ست وابستہ تو تہذ کوشش روز دوبارہ وادی ہندس سیاحت پوچھر دن یہ زن سیاحت ست وابستہ لوکن راحت وات. Very shocking to learn about tourism coming down in Kashmir. جب ہم بات کرتے ہیں ہوٹل سے، آج ہم نے بات کیا تھا جنرل مینیجر آف رماڈا، ان کے یہاں تقریباً 50 کمرے ہیں، صرف 10 کمرے میں لوگ ہیں. ہم رکے ہوئے ریڈیسن کلیکشن، وہاں تقریباً 200 کمرے ہیں اور وہاں 12 یا 15 کمرے جو ہے آکیوپائڈ ہیں. اور کشمیر میں یہ حالت اٹس ناٹ کریکٹ. کیا نہیں آپ کے پاس یو گاٹ دا بیسٹ آف دا ورلڈ ہیئر، یو گاٹ ایکسلنٹ نیچر ہیئر، یو گاٹ لولی پیپل ہیئر. بہت اچھے لوگ ہیں آپ لوگ، سچ فرینڈلی پیپل. It is a fantastic tourism promotion opportunity for every family to spend some time in Kashmir. Right. They are not coming here to merely support Kashmir. They are coming here because they want to take home good memories. اب ایسے لوگ یہاں آنا بند کر دیے یا نہیں آنا چاہتے ہیں. Somebody has to go and wake them up. Right. We have to wake them up. They don't want to come here. We want to wake them up. Right. So how do you wake them up? Not by talking to them. کچھ ہونے کا نہیں ہے. Lead by example جو میں کہتا ہوں، اور charity begins at home. Unless I come here, spend 2 days here or 3 days here and then go back and tell the world I went there, everything was right, why can't you go there? I will not have that right to ask people to go. My colleagues are all here, 75 of them, different parts of India, south, north, east, west, everybody's here. India is here in Kashmir today. And this India, when they go back, when they start talking to their friends, their businesses, their governments, آنے کا مقصد تو وہ جو ڈاؤٹ ہے دنیا میں، وہ ڈاؤٹ کو ہٹانے کے لیے تو آئے. That's why we are here. اور جہاں تک to what extent this will be successful, to what extent we will be able to take this across the country. ہمارے یہاں 20 چیپٹر ہے، 20 regions, and ہر ریجن میں اس کا چرچا ہوگا. If your government wants to come and associate with us in meeting our local agents, سبھی تو نہیں آئے ہیں نا یہاں پر, we are only 75 of us. If your government wants to come and participate in our meetings, we will welcome them. They can talk to the others who are not here. So that kind of it has to be a multiple focus. It's not just us. Media ہونا چاہیے, آپ کے ministry ہونا چاہیے, آپ کا government ہونا چاہیے, travel companies ہونا چاہیے. So everybody has to work together, team up together. So we are one part of it, but we are an important part of it. And I'm very certain that we will deliver our role. شمالی کشمیر ہندس پٹن قصبس مز کام کرن والو پٹر والو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے پتمو کیا وریو پہ تم فیس میونسپل کمیٹی کن ادا کران تو تمن دکان فراہم کرن یقین دن آو, تاہم آز تام کان قدم تلنا آمت. یل زن تمو منگ کر تمن نش گھ پریت دہ 10 رۄپیہِ حساب فیس وصول کرنے یون, نہ کہ فی ریت 300 رۄپیہِ. ریڈ والو تو پٹر والو طرف ون آمت تم ہیکن اکوٹہ 300 رۄپیہِ فیس ادا کرت. یل زن تمو میونسپل کمیٹی ہندین ذمہ دارن منگ کر ات معاملس کن گھ خاص زون دن یون. جناب مسئلہ ایسا ہے کہ ہم یہاں ریڈی لگاتے ہیں پٹن مین چوک میں, یہاں پانڈو پارک کے سامنے. سر ایسا مسئلہ ہے, ہم پہلے 10-10 روپیہ دیتے تھے, پچھلے 25 سالوں سے ہم 10-10 روپیہ دیتے تھے. اور یہاں میونسپلٹی والے جو حکام ہے انہوں نے ہم کو بولا تھا ہم آپ کے لیے دکان بنائیں گے, ہم آپ لوگوں کو دکان دیں گے بنا کر. 25 سالوں سے ہم رسید کاٹتے تھے, لیکن اب پتہ نہیں چلا وہ پیسہ کہاں گیا اور کہاں نہیں گیا. کن کو دکان ملا, ہمیں کوئی دکان نہیں ملا ہے. پچھلے 30 سالوں سے ہم پٹری پر کام یہاں کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن سر آج کچھ 2 مہینوں سے ہمارا میونسپلٹی کے لوگ ہمارے پاس آتے تھے, بول آپ 300 روپیہ دے دو مہینے کا. ہمارا مطالبہ سر یہ ہے کہ ہم غریب لوگ ہیں, ہم 300 روپیہ اکٹھے نہیں دے سکتے.
अगर ये पर डे आएंगे 10-10 रुपया हमसे लेंगे, जिस दिन हम रेडा लगाएंगे उस दिन हमें एक टैक्स काटेंगे 10 रुपया, हम वो देने के लिए तैयार है। क्योंकि यहाँ मौसम होता है ख़राब, कभी मौसमी हालात होते हैं, हम 4 दिन भी घर में बैठते हैं, या कभी बीमार होती है, कोई मरता है, कोई पैदा होता है, उसके लिए भी छुट्टी होती है। हम गुजारा नहीं कर सकते हर महीने 300-300 रुपया, हम उसी दिन 10 रुपया देंगे जिस दिन हम रेडा लगाएंगे, हम इनकार नहीं। दलील बेवान ये अम ब्रो दुत टैक्स 10,000 रुपये, अगर इन दो 10,000 रुपये नीन गो असल मन छुट्टी गरा बेमारदारी गरा क्या बेस वनकस तमें आई कारबारा कि वो पकान इथे पे पकनावान अयाल तो थोड़ा बहुत गुजार करान। अगर दो 10,000 रुपये नीन कर, मगर इत पे नी तुम दिव सा इकवटे 300 रुपये कत अम ब्रो दिमो गरा दिमो दुकान बन गरा क्या पत न कम तो न कहें बेवान पटरी पे ये पे लार लार करान बाकी तम करान लार लार। मोती जीन दितमुत रजिस्ट्रेशन तको फीस भर, मोती जीन वोनमुत तुम बिहू बेमो कर टैक्स तो दिमो कर, मगर नीन दो नीन 10,000 रुपये 10,000 रुपये रोज दिख, मगर इत पे ना अके साथ कि अके साथ हेको ना दिख कहें मन बेमारदारी वन वो तुम बशीर अहमद बेमारदारी यह सा यह कह बरान रिश्तेदार। वड़ियास जोड़स में आज लूकों तरफ एहतजाज मुजाहिर करना आमुत, यथ दौरान एहतजाज में शामिल लूक इंतजामिया खिलाफ नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल लूकों तरफ वन आमुत यदवे अमरपुर पे चनियास ताम सड़क तमीर करने कई फिर इंतजामिया मांग करना आई, ताहम चुन कह कदम तुलना आमुत यम किन तम सड़कन पे यनस मजबूर सपद। यपर ये मुजाहरीन मुंतशर करने सवाल पुलिस तरफ कदम तुलना आई, तब लूकों तरफ वन आमुत पुलिस तरफ ताकतुक इस्तेमाल करना आमुत यह जन सठोई अफसोसनाक। आज जो पुरमन प्रोटेस्ट यहाँ हमने किया था रोड के बारे में, लेकिन जो यहाँ लाठीचार्ज हुआ इसके लिए हम बड़े इसकी दुखी हैं, क्योंकि लाठीचार्ज नहीं होना चाहिए। प्रोटेस्ट करना इंसानी हकूक है और जो हम अपना रोड मांग रहे थे, लेकिन ये हमें शक है किसी के कहने के मुताबिक, किसी के आर्डर के मुताबिक ये सब लाठीचार्ज जो मजलूम के ऊपर यहाँ हुआ। जब एमएलए लायो आके मजलूम गरीब करता रहा, लेकिन आज हमें पूरा पता चला वो खाली ये दो लफ्ज मजलूम और गरीब की लड़ाई, इन दो लफ्ज को बेच के अपनी सियासत कर रहा है, लेकिन मजलूम के बीच में नहीं आता है और मजलूम उसके यहाँ इलाके में आज पिटाई खा गए। इसलिए आज देखिए, आज जो सुबह यहाँ प्रोटेस्ट हुआ 10:30 बजे, यहाँ जो कोंड चन्यास अमृतपुरा रोड का काम पिछले 15 साल से बंद पड़ा हुआ है, उसकी रफ कटिंग की गई थी 15 साल पहले, लेकिन आज तक उसका काम शुरू नहीं किया गया और वहाँ के लोग बहुत सफ़र कर रहे हैं। आज जो हमने यहाँ धरना दिया इस नेशनल हाईवे गुंदो बटियास में, यहाँ 1 घंटे धरने के बाद यहाँ पुलिस ने जो लाठीचार्ज लोगों के ऊपर किया, ये हमने यहाँ जब पहले मिलिटेंसी का बहुत बड़ा दबाव था, उस दौर आर्मी या और कोई एसओजी के जवान लाठीचार्ज लोगों के ऊपर करते थे, लेकिन आज पहली बार हमने यहाँ जो लाठीचार्ज लोगों के किया, ये पहली बार हमने मिलिटेंसी के बाद आज देखा। जो यहाँ रोड के ऊपर हुआ, यहाँ के ये किसी के इशारे पे यहाँ किया गया। मैं आज हम कहना चाहते हैं, जिन लोगों को हम चुनते हैं वो वही लोगों को मरवाते हैं। आज जो हमने मुतालबा किया है कि यहाँ जो हमारे रोड का काम कई दहाइयों से बंद पड़ा हुआ है, जिसको आज भी नहीं देखा जा रहा है, जिस उम्मीद से लोगों ने वोट दिए थे, लेकिन आज तक वो जमीनी सतह पर काम नहीं किया जा रहा है। आज भी लोग सफर हो रहे हैं और आज भी वो देखिए, आज जो यहाँ प्रोटेस्ट हुआ, ये वो प्रोटेस्ट था जो 2008 से किसी रोड का मसला था और पहले भी हमने एडमिनिस्ट्रेशन को वार्निंग दी थी। आज कहीं न कहीं प्रोटेस्ट हुआ और प्रोटेस्ट के बाद प्रोटेस्ट तो होते रहते हैं, मगर अफसोस इस चीज़ का है कि मिलिटेंसी के दौर के बाद आज 2025 में दोबारा से एक लाठीचार्ज का एक नज़ारा हमने भटियास में देखा। जो लाठीचार्ज किसी के कहने पर करवाया गया, हम इस चीज़ की जो है पुरजोर मजम्मत करते हैं। हमारा भलेस, हमारा डोडा उस स्टेज पे पहुंचा हुआ है कि जो भी बात करना चाहेगा, चाहे वो सोशल वर्कर हो, मीडिया कर्मी हो या कोई भी हो, उसको पीएसए या पर्चे के नाम पे जो है धमकाया जाता है। और अफसोस तो हमें उस एमएलए पे है जिस एमएलए ने गरीब और मजलूम दो लफ्ज़ के नाम पे इन दो लफ्ज़ों को बेच के जो है सियासत कर रहा है और जिसकी डायरेक्शन पे आज जो है लाठीचार्ज हुआ। बहुत अफसोस है। और वो कहता था लाइव में आके, वो कहता था कि मैं नाज़रीन खबरनामा दी इजाज़त, खुदा सवाल।